अगर मैं तुमसे कहूं कि तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी जो तकलीफ है वो तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत बनने वाली है, तो क्या तुम मान लोगे? क्यों हर बार जब तुम टूटते हो, तुम्हारा दिल दुखा होता है, तो यूं लगता है जैसे सब कुछ खत्म हो चुका है? जबकि हकीकत ये है कि शायद वही लम्हा होता है जब तुम्हारी जिंदगी की एक नई शुरुआत हो चुकी होती है। अगर तुम इस राज को समझ गए तो तुम कभी अपने दर्द से नफरत नहीं करोगे। यही वो जगह है जहां कुरान हमें असल रास्ता दिखाता है। कुरान की आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा, बेशक मुश्किल के बाद आसानी जरूर आती है। तुम्हें लगता है कि तुम पर प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम क्यों आती है? दूसरों की जिंदगी, दूसरों की लाइफ तुम्हें आसान लगती है। तुम्हें ऐसा महसूस होता है कि लोग मुझसे ज्यादा खुश हैं, बेहतर हालात में हैं, और तुम्हें तुम्हारी जिंदगी बोझ महसूस होती है, मुश्किल नजर आती है, एक लंबी स्ट्रगल नजर आती है, और दिल क्विकली ये कहता है कि या अल्लाह मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस राज को वाज़ेह किया। हदीस शरीफ में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जिस इंसान के साथ भलाई का इरादा करता है, जिसको सीधे रास्ते पर लाना चाहता है, वो पहले उसे आजमाइशों का सामना कराता है। एक लम्हा जब सब कुछ हाथ से निकल जाता है, प्लान फेल हो जाते हैं और लोग साथ छोड़ देते हैं, तुम हर तरफ, हर रास्ते की तरफ कोशिश करते हो, ट्राई करते हो, लेकिन कुछ भी ठीक नहीं होता, क्योंकि हर रास्ता तुम्हें बंद नजर आता है। तुम थक जाते हो, खामोश हो जाते हो, लेकिन दिल में एक सवाल रह जाता है, क्यों? और यही वो लम्हा होता है जहां तुम अंदर से टूट जाते हो, जहां तुम खुद को खो देते हो। फिर एक छोटा सा फैसला होता है, मैं हार नहीं मानूंगा, चाहे सब कुछ खत्म क्यों ना हो जाए। तुम दोबारा उठते हो और अपने आप को दोबारा रीबिल्ड करने की कोशिश करते हो। और वक्त ऐसा भी आता है कि जब तुम अपने आप को दोबारा अपने पैरों पे खड़ा करने की कोशिश करते हो और एक मजबूत इंसान बन जाते हो। और एक दिन तुम रियलाइज करते हो, तुम्हें एहसास होता है कि वही दर्द, वही दुख जो रातों को तुम्हें बेचैन करता था, वही तुम्हारी सबसे बड़ी पावर बन गया। यारो, मुश्किलें तुम्हें तोड़ने या तुम्हें दुख देने नहीं आई थी, वो तुम्हें ये बताने आई थी कि तुम मुश्किलात में कैसे खड़े हो सकते हो। इंसान कंफर्ट जोन में कभी भी ग्रो नहीं कर सकता। ग्रोथ हमेशा डिस्कम्फर्ट की सूरत में होती है। आप अपनी सहूलियात को एक तरफ रख के स्ट्रगल जब करते हैं, फिर आपकी ग्रोथ होती है। जब तुम स्ट्रगल करते हो, जद्दोजहद करते हो, तो तुम्हारा माइंड और तुम्हारी पर्सनैलिटी इवॉल्व होती है। तो यही वजह है कि हार्डशिप तुम्हें वो बनाती है जो आसानी तुम्हें कभी नहीं बना सकती। कुरान में इसके बारे में एक दलील मौजूद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वासा अन तकरहू शैयन व हुवा खैरुल लकुम। हो सकता है तुम किसी चीज को पसंद करो, तुम्हारे दिल को वो अच्छी लगे, लेकिन वो तुम्हारे हक में बेहतर ना हो। अब कुरान हमें एक इशारा दे रहा है, और हदीस शरीफ भी है जिसका मफहूम है कि बड़ी आजमाइश जो होती है उसके साथ एक बड़ा अजर भी पोशीदा होता है। कि जब इंसान पे एक बड़ी आजमाइश का सामना होता है इंसान का, तो जैसे ही वो आजमाइश फिनिश होती है या इख्तिताम पजीर होती है, तो फिर उस इंसान को अजर जरूर मिलता है। और मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुश्किलात जब इंसान की जिंदगी में आती हैं, इंसान की जिंदगी का हिस्सा बन जाती हैं, तो वो दरअसल इंसान को उसकी असल ताकत बताने आती हैं कि इंसान की जो असल वेल पावर है वो क्या है। असल हकीकत ये है कि अल्लाह ताला तुम्हें सजा नहीं दे रहा, बल्कि अल्लाह ताला तुम्हें तैयार कर रहा है। सोचो, तमाम अंबिया की जिंदगी में बेशुमार मुश्किलात हैं, लेकिन वही मुश्किलात उनकी अजमत का सबब बने, क्योंकि अल्लाह ताला अपने खास बंदों को आसान रास्तों से नहीं बल्कि मजबूत रास्तों से गुजारना चाहता है। क्या तुम अपनी मुश्किल को पनिशमेंट समझते हो या प्रिपरेशन? अब सवाल ये नहीं कि तुम्हारी लाइफ में, तुम्हारी जिंदगी में मुश्किलात क्यों हैं, बल्कि सवाल ये है कि तुम इन मुश्किलात में क्या बन रहे हो। 5 असूल हैं जो हमारी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। पहला जो असूल है वो यही है कि जो भी मुश्किल आए उसको एक्सेप्ट करो, कबूल करो कि हाँ मुश्किल आ चुकी है, अब उसका सामना करना है। दूसरा असूल ये है कि जो भी मुश्किल आए उससे सीखने की कोशिश करो। जिंदगी का असूल यही है, और मैंने जहां तक पढ़ा, हिस्ट्री को समझा, जाना, कुरान और हदीस को देखा, तो मैंने यही समझा है कि जो मुश्किल आ जाती है उससे भागना नहीं चाहिए, उससे सीख कर आगे बढ़ना चाहिए। तीसरा जो असूल है वो यही है कि जो नेगेटिव सोच आपके जहन में आती है उसको कंट्रोल करो। अगर तुम्हारे जहनों में, तुम्हारी सोचों में नेगेटिव थॉट, नेगेटिव नजरिए आते हैं, तो आप कभी भी अपनी जिंदगी को बेहतर नहीं बना सकते। चौथा असूल ये है कि सब्र और इस्तिकामत के साथ कंसिस्टेंसी रखें। और कुरान को अगर आप पढ़ना जानते हैं, समझना जानते हैं, तो आपको बखूबी ये इल्म होगा कि इस्लाम तो यही कहता है कि सब्र और इस्तिकामत के साथ मदद तलब की जाए,
تو راستے خود بخود بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور پانچواں اور آخری جو اصول ہے وہ یہی ہے کہ آپ ہمیشہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، اور مضبوط بھروسہ ہونا چاہیے۔ جب انسان اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے نا، تو پھر آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دیتے ہیں، آپ کے لیے راستے بناتے ہیں۔ اور یارو مولا علی فرماتے ہیں کہ جو صبر کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ آگے بڑھتا ہے وہ دراصل ایک مضبوط انسان بن جاتا ہے، اور کمزور انسان کی علامت یہی ہے کہ وہ صبر اور استقامت سے دور بھاگتا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص کا واقعہ ہے جو بار بار فیل ہو رہا تھا اپنے منصوبے میں، اپنے کام میں، اور ہر بار اسے یہی محسوس ہوتا تھا کہ اب تو سب ختم ہو چکا ہے۔ لیکن اس کی ایک بات جو بہت اچھی تھی وہ یہ تھی کہ کنسسٹنسی سے کام لیا اس نے، صبر کے ساتھ، اور اس نے کام کو جاری رکھا۔ اس وقت اسے فیلئر کا سامنا تھا، وہ چاہتا تو چھوڑ دیتا، لیکن وہ لگا رہا۔ لیکن کچھ سال بعد، کچھ عرصے بعد وہی فیلئر اس کی کامیابی کی فاؤنڈیشن بن گیا۔ اور یہ بنیاد کیسے بنی؟ لگاتار جدوجہد کرنے سے۔ اور قرآن کیا کہتا ہے؟ جب آپ استقامت کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں تو پھر اللہ آپ کا ہاتھ تھامتا ہے۔ اس بندے کے ساتھ بھی وہی ہوا، اس نے کامیابی کو اپنی زندگی کا ایک خواب سمجھا، اور ایک دن اسے وہ پورا بھی ہو گیا۔ تمہاری زندگی کا جو سب سے پینفل چیپٹر ہے وہ تمہاری زندگی کی ایک مضبوط کہانی بننے والا ہے۔ کیوں؟ جیسے میں نے آپ کو اس بندے کی مثال بتائی اوپر، مثال کیا تھی؟ اسے کامیابیوں کا سامنا نہیں ہوا، وہ فیل پہ فیل ہو رہا تھا، وہ ناکام ہو رہا تھا اپنے منصوبوں میں، اپنے نظریے میں۔ اگر وہ چاہتا تو رک سکتا تھا، لیکن اس شخص نے اپنے آپ کو ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھایا، اور پھر استقامت کے ساتھ اس نے اپنی کامیابی کی پہلی بنیاد بھی رکھی۔ تو اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا پینفل، دردناک کہانی ہے تو آپ اس کو اپنا سہارا بنائیں، اپنی مضبوط بنیاد بنائیں۔ پیغمبروں کی مثال لے لیں، صحابہ کی مثال لے لیں، قرآن میں بے شمار مثالیں موجود ہیں۔ جب ان کو لوگوں کی طرف سے دکھ دیا جاتا ہے تو وہ ان کو اپنی ڈھال بناتے، مضبوطی کے ساتھ آگے سینہ تان کے کھڑے ہوتے، اور استقامت کے ساتھ پھر اللہ بھی ان کی مدد کرتا ہے۔ تو آپ بھی ایسا کریں۔ اگر تم نے اسے اگنور کیا تو تم ہمیشہ اپنے درد میں، اپنے دکھ میں اور اپنی زندگی میں ایک مایوسی کا شکار ہو جاؤ گے۔ لیکن اگر یہیں پہ تم نے ان چیزوں کو مان لیا، ان اصولوں پر، ان نظریے پر چلنا شروع کر دیا، قرآن و حدیث کی باتوں پہ عمل کرنا شروع کر دیا، تو ایک دن ایسا بھی آئے گا یہی دکھ تمہاری ایک سب سے بڑی طاقت بن جائے گا۔ اور یارو ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ کبھی بھی تمہیں توڑنا نہیں چاہتا۔ وہ تو ہم سے اتنی محبت کرتا ہے جتنی اس دنیا میں کوئی نہیں کرتا، لیکن وہ ہمیں ری بلڈ کرتا ہے تاکہ کوئی معاشرے کا کوئی بندہ ہمیں دوبارہ دکھ نہ دے۔ اس لیے وہ ایک بار ہمیں توڑتا ہے کسی بندے کے ہاتھ، کسی ایسے شخص کے ذریعے جس کو ہم زیادہ چاہتے ہیں، پھر ہمیں وہ دکھ دیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں کہتا ہے کہ اب دیکھو تم نے اس بندے سے دل لگایا